बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त सब खैरियत से होंगे। तो जो मेरे चैनल पे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है जी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन की घंटी को भी दबा दें। और आज मैं जी माशाल्लाह आया हुआ हूँ न्यू हरम में। हरम शरीफ की तोसी हुई है बाबा अब्दुल्ला के नाम से। ये मस्जिद का हरम का ही हिस्सा है। और आइए आपको मस्जिद दिखाते हैं। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी इन्होंने मस्जिद बनाई है अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में काफ़ी बड़ी तोसी में जो सन इन्होंने तोसी किया को काफ़ी बड़ी तादाद में इन्होंने तोसी की है मस्जिद की। तो इंशाल्लाह कुछ सालों में इंशाल्लाह वो भी ओपन कर देंगे। लेकिन आइए जो हिस्सा तैयार हुआ है हरम शरीफ का इंशाल्लाह आइए आपको वो दिखाते हैं। यहाँ से जी ये इंट्रेंस है बाबा अब्दुल्ला की। माशाल्लाह ये देखें ये सारा हरम शरीफ नया बना। अभी यहाँ पर जो सा आगे काम हो रहा है ये बाबुल उम्र है। यहाँ पर भी अभी काम स्टार्ट है। ये देखें जी माशाल्लाह ये सारा न्यू हरम बना है माशाल्लाह। ये हाजी बैठे हुए हैं बाहर भी माशाल्लाह। ये मीनार बनाया सुभान अल्लाह। और ये जी सामने दारुल तौहीद है, जबल उमर है, क्लॉक टावर। अभी यहाँ पर 6:45 में ये जी माशाल्लाह ये हरम शरीफ की तस्वीर हुई है। मस्जिदुल हरम न्यू बना हुआ है माशाल्लाह सुभान अल्लाह। और मैं 10 साल पहले आया था इधर सऊदी अरब में, तो मेरी ड्यूटी भी यहीं पर थी। इधर कंस्ट्रक्शन कंपनी थी बिन लादेन, तो उसमें मेरे ड्यूटी थी। ये देखें माशाल्लाह बहुत प्यारा जो सना हरम शरीफ इन्होंने बनाया है सुभान अल्लाह। और ये बहुत बड़ी तोसी है। इधर बाहर से भी बहुत ही बड़ा इन्होंने तोसी किया हरम शरीफ को। इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में इसको ओपन करेंगे सारे को। अभी तो इधर काम चालू है क्योंकि कुछ साल से इधर काम रुका हुआ है। ये सामने माशाल्लाह जी बहुत ही प्यारा जो सा ना मस्जिदुल हरम इन्होंने मस्जिद बनाई है हरम शरीफ की सुभान अल्लाह। और ये बाब अब्दुल्ला के नाम से जो सा ना इंट्रेंस है इसकी माशाल्लाह जी। और ये है जी सामने ये इधर से इंटर हो रहे हैं हाजी। और यहाँ से जी इंट्रेंस है जबल काबा की तरफ से। ये सामने इन्होंने बहुत ही बड़ा तोसी किया। यहाँ पर ये सामने मैं काम किया करता था माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये सामने इधर से जबल काबा का रास्ता है, तो उधर से इन्होंने इंट्रेंस दी हुई है बहुत बड़ी। माशाल्लाह जी। ये देखें जी हाजी बैठे हुए हैं माशाल्लाह जी। देखें इन्होंने इंतज़ाम किया हुआ है। ये सामने जमजम है, क्लीन बिछा दिए हुए हैं। ये लोग अपनी इबादत में मशगूल हैं सुभान अल्लाह जी। ये जी जमजम एक इन्होंने जो सा ना वो गर्म रखा होता है कूलर, और 2 ठंडे का। जिसने गर्म पीना है वो गर्म पिए, जिसने ठंडा पीना है वो ठंडा पिए। ये देखेंगे माशाल्लाह कितने कितने प्यारे फनूस लगे हुए हैं माशाल्लाह जी। और ये एसी चल रहे हैं, ये जोन से देख रहे हैं आप पिलर्स, इसमें एसी की हवाएं आ रही हैं। ये देखें बहुत ठंडा माहौल है माशाल्लाह सुभान अल्लाह। ये देखें जी ये हाजी आ रहे हैं माशाल्लाह। और ये कुछ हाजी बैठे हुए हैं
نماز کی انتظار میں دیکھیں اپنی عبادت میں مشغول ہیں. یہاں پر پہلے باب الفتح ہوا کرتا تھا لیکن وہ انہوں نے اب ختم کر دیا. یہاں پر یہ سامنے جو ہے نا باب الفتح ہوا کرتا تھا. یہ ماشاءاللہ جی یہ حرم شریف ہے. یہ سامنے انٹرویو لے رہے ہیں حرم شریف کے لوگوں سے. ماشاءاللہ جی سبحان اللہ. یہ جی ماشاءاللہ یہ دیکھیں کتنا پیارا منظر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ بھی ادھر کام ہو رہا ہے جونسن آگے, اور میں بھی یہاں پر کام کرتا رہا ہوں الحمدللہ. یہ میری خوش نصیبی ہے کہ مجھے حرم شریف کا کام کرنے کو ملا تھا. ماشاءاللہ جی دیکھیں کتنا پیارا انہوں نے جونسن مسجد بنائی ہے حرم شریف کی. دیکھیں یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اپنی عبادت میں مشغول ہیں. یہ جی سامنے ابراہیم خلیل کا روڈ ہے یہ سارا, اور ماشاءاللہ آج تو کافی رش ہے ادھر. یہ بہت ہی زیادہ ادھر رونق ہوا کرتی تھی, بہت زیادہ رش ہوا کرتا تھا اس روڈ پہ جب جونسن پینڈیمک سے پہلے, کرونا سے پہلے. تو ابھی الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ ویسے ہی نظارے آنا شروع ہو گئے ہیں. ماشاءاللہ جی دیکھیں کتنے لوگ ہیں, حاجی آئے ہوئے ہیں دور دراز سے عبادت کے لیے. آج جمعہ یہاں پر اور لوگ دور دراز سے آئے ہوئے ہیں. یہ سامنے جبل عمر ہے, اس کے 3rd فلور کے اوپر فوڈ کورٹ بھی ہے, اور یہ سامنے ساری مارکیٹنگ. یہ سارا نیا بنا جبل عمر جونسن 2-3 سال میں بنا ہے. اور یہ سامنے ہے جی دارالتوحید انٹر کانٹیننٹل. ماشاءاللہ جی کافی زیادہ فیملیز بھی آئی ہوئی ہیں باہر سے عمرہ کی ادائیگی کے لیے, اپنی عبادت کے لیے. یہ ساری جونسن مارکیٹنگ ہے, اس میں بہت زیادہ مارکیٹیں ہیں. ماشاءاللہ جی کافی زیادہ تعداد میں جونسن حاجی آئے ہوئے ہیں, یہاں سے انٹر ہو رہے ہیں. انشاءاللہ کسی دن آپ کو جبل عمر کا بھی وزٹ کروائیں گے. یہ سامنے کھجوریں بیچ رہے ہیں اجوا 10 ریال میں, 10 ریال کلو. کم آ جاتا ہے 10 ریال ہے جی, 10 ریال. یہ سامنے اس کی انٹریس ہے جبل عمر کی. یہ سامنے دارالتوحید ہے, اور یہ سب سے مہنگا جونسن مکہ کا ہوٹل یہی ہے دارالتوحید. اس میں ہمارے جیسے عام لوگ جونسن نہیں انٹر ہو سکتے. یہاں پر وزیر مشیر اور بزنس مین جو ان سے پیسے والے ہیں وہ ہی آ سکتے ہیں اسی ہوٹل میں. سب سے مہنگا ہوٹل ہے جی حرم شریف میں, مکہ میں. یہ سامنے دارالتوحید ہے. یہ بس لگی ہوئی ہے نقل جمائی کی.